अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जिस दुनिया में हम आजकल रह रहे हैं इसको मुमकिनात की दुनिया कहते हैं। पॉसिबल हो सकता है, हर बात मुमकिन हो सकती है। लेकिन कुछ लोग आज भी कहते हैं कि ये तुमसे नहीं होगा, ये तुम नहीं कर सकते। मैं कहता हूँ जो आपको ये कहे कि तुमसे ये नहीं होगा उसके कान में एक लगा दो और उसको कहो कि मैं करके दिखाता हूँ। मैं उसकी एक एग्जांपल देता हूँ आपको। क्या आप ये गुमान कर सकते हैं कि एक मफलूज आदमी, एक माजूर आदमी जो मफलूज हो, फालिज़दा हो, वो किसी मुल्क, बहुत बड़े मुल्क का प्रेसिडेंट रह सकता है, सेलेक्ट हो सकता है? जी जी। अमेरिका का एक प्रेसिडेंट 1933 से 1942-44 तक प्रेसिडेंट रहा है, जो कि मफलूज था। सदर बनने से पहले मफलूज था। लोगों ने कहा कि ये कैसे सदर बन सकता है, कि जो पहले फालिज़दा है और इतनी बड़ी रियासत, इतनी बड़ी ताकत का। उसने ये साबित करके दिखाया कि मैं सदर बन सकता हूँ। इसी तरह एक लड़की जिसको पोलियो हो गया था, डॉक्टर ने उसे कहा कि आप अपने पाँव पे नहीं चल सकती, पूरी जिंदगी आप चलने के काबिल नहीं होंगी, अपनी टांगों पे खड़ी नहीं हो सकेंगी। लेकिन उसकी माँ ने कहा, बेटा तुम चलना तो दूर की बात है, तुम दौड़ सकती हो। उसने डॉक्टर की बात को अनसुना कर दिया। उसने कहा मेरी माँ बहुत बड़ी डॉक्टर है जो कह रही है तुम चल सकती हो। माँ ने उम्मीद दिलाई। उस बच्ची ने स्ट्रगल की, कोशिश की। यकीन करें वो 3 दफ़ा ओलंपिक की दौड़ में फर्स्ट आई है। 3 दफ़ा ओलंपिक दौड़ में जो है ना उसने फर्स्ट इनाम लिया है। इसी तरह अगर आप कुछ गाने बजाने का रखते हैं सेंस, तो गाने बजाने की दुनिया में एक ऐसा आदमी भी गुजरा है जिसकी 20 साल की उम्र में कुव्वत समात ख़त्म हो गई, उसके कान जवाब दे गए। 20 साल की उम्र हुई, उसको टाइफाइड बुखार हुआ, उसकी कुव्वत समात ख़त्म हो गई। लेकिन कुव्वत समात के बाद, ख़त्म होने के बाद, उसने गाने बजाने की सुरों पे काम किया, गाने बजाए की सुरें तरतीब दी। आप ये खुद सोचें, जो सुन नहीं सकता था, जो सुन नहीं सकता था, उसने गाने बजाने की सुरें कैसे तख्लीक की। लोग जब वो ये कहता था कि मैं गाने बजाने की सुरें तरतीब दूंगा, मुझे बाजा लेकर दो, घर वालों को कहा, तो क्या ख्याल है, घर वालों ने कहा होगा कि आप कर सकते हैं ये? साहब ने यही कहा होगा जो आप कह रहे हैं, ये आपसे नहीं होता, आप बेवकूफ़ हो, पैसे ज़ाय कर रहे हो, टाइम ज़ाय कर रहे हो। लेकिन उसने साबित किया कि आज जो दुनिया के बहुत बड़े, ख़ासतौर पे बड़े सगीर के गाने बजाने के जो लोग सेंस रखते हैं, वो उनका नाम ज़रूर जानते होंगे। वो इंडिया का था। इसी तरह बहुत सारे लोग ऐसे हुए जो आप सोच नहीं सकते ऐसा हो सकता है। एक ऐसा भी आदमी हुआ है जिसने आंख की पुतली से किताब लिखी है। ये मुमकिन है कि हाथ से नहीं लिखी, मुंह से नहीं लिखी, आंख की पुतली से लिखी है। जी जी, लिखी है उसने। उसकी वो सियाह था और राइटर था और सहाफ़ी था। वो काम करता था, अचानक उसका प्रॉब्लम हुआ। उसकी ख्वाहिश थी कि मैं किताब लिखूंगा। वो घर वालों को बताया करता था कि मैं एक ऐसी किताब लिखूंगा जो बाकी लोगों ने नहीं लिखी। मैं जो है ना अपनी ज़िंदगी में बहुत बड़ी एक किताब लिखना चाहता हूँ। इसी दौरान उसको अटैक हुआ, वो बीमार हुआ, अस्पताल में चला गया, पैरालाइज हो गया। उसका पूरा जिस्म जो है ना वर्क छोड़ गया। अचानक उसकी कुव्वत समात बहाल हुई और उसकी एक आंख ने हरकत शुरू की। तो उसकी बेगम ने उससे कहा कि क्या आप किताब लिखना चाहते हैं? उसकी ने आंख के इशारे से जवाब दिया जी। तो बेगम ने मुख्तलिफ 2-4 टाइपराइटर वालों को बुलाया और एक आदमी उसकी आंख की तरफ देखता रहता। वो टाइपराइटर पे मुख्तलिफ हर्फ तर लिखते
اور اس کو کہتے اے وہ سنتا، بی سی جس آنکھ لفظ پہ وہ آنکھ چپکتا تھا اس کا یہ مطلب ہوتا تھا کہ یہ لفظ ہے. ایک ایک اس طریقے سے ایک ایک لفظ کر کے ٹائپ ہوا ہے، ایک ایک ورڈز کر کے، ایک ایک سپیلنگ وہ بتاتا تھا. اس طریقے سے کتاب 3 سال میں ترتیب ہوئی ہسپتال میں. جی جو آدمی یہ سمجھتے ہیں کہ ناممکن ہے، آنکھ سے کتاب لکھنا کیسے ممکن تھا، اس نے کر دیا ہے. یار آپ کو تو اللہ پاک نے دونوں ہاتھ بھی دیے ہیں، دونوں آنکھیں بھی دی ہیں اور کان بھی ہیں، اور آپ بول بھی سکتے ہیں اور سمجھتے بھی ہیں، سن بھی سکتے ہیں. پھر بھی آپ کہتے ہیں کہ ناممکن ہے. کون سی چیز ناممکن ہے؟ آپ کا قدم اٹھانا صرف ناممکن ہے. قدم تھوڑا سا اٹھائیں، تھوڑا سا آگے بڑھیں، ہمت کریں تھوڑی سی، اور دنیا کو بتا دیں کہ ناممکن کچھ بھی نہیں، اب ممکنات کی دنیا میں رہتے ہیں. لوہا ہوا میں اڑ سکتا ہے، لوہا پانی میں تیر سکتا ہے، یہ ممکن ہے. آپ کامیاب کیوں نہیں ہو سکتے؟ آپ کی راہ میں کون سی چیز رکاوٹ ہے؟ آپ کے راستے میں کون سی بڑی دیوار ہے؟ بتاؤں وہ کون سی دیوار ہے، وہ کون سی بڑی رکاوٹ ہے جو آپ کے راستے میں کامیابی تک آپ کو نہیں پہنچنے دیتی، آپ کو کامیاب نہیں ہونے دیتی، آپ کو امیر نہیں ہونے دیتی، آپ کو تعلیم کے اعلیٰ ڈگری تک نہیں پہنچنے دیتی. وہ آپ ہے، وہ آپ کی خود اپنی ذات ہے. یہ مجھ سے نہیں ہوگا. کیوں بھائی؟ جن سے پہلے ہوا ہے وہ اونٹ کے بیٹے تھے، ہاتھی کے بچے تھے، وہ بھی انسان تھے. آپ کر سکتے ہیں. کل کا انتظار نہ کریں. کل کس نے دیکھا؟ جہاں ہیں، جس حالت میں ہیں، ابھی سے سٹارٹ نہیں. بہتر وقت کب آئے گا؟ بہتر یہی وقت ہے، مناسب یہی حالات ہیں. کسی کے ہاتھ میں سونے کا چمچہ ملنے کے بعد اس کو نہیں کہا گیا کہ جی آگے بڑھو. جنہوں نے آگے بڑھنا ہوتا ہے وہ جس حالت میں جس جگہ پر ہوتے ہیں وہاں سے سٹارٹ لے لیتے ہیں. آپ اپنی زندگی کی گاڑی کا ابھی سے آج ہی سٹارٹ لیں. جہاں ہیں، جیسے ہیں، جس پوزیشن میں ہیں، جس مالی حیثیت میں ہیں، جتنی تعلیم ہے، سٹارٹ لیں. بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے غربت سے سٹارٹ لیا ہے. بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے یتیم ہوتے ہوئے بہت بڑا کام کیا. بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے ان پڑھ ہوتے ہوئے بہت سا کام کیا. آپ کو تو یار مالک نے بہت ساری سہولتیں دے کر رکھی ہیں، اتنی سہولتیں دے کر رکھی ہیں جن کے لیے دوسرے لوگ ترستے ہیں. پھر بھی آپ مفلسی، غربت اور حالات کے اچھے ہونے کا کہہ رہے ہیں. آج ہی حالات اچھے ہیں، اٹھو شاباش، ہمت کرو اور آگے بڑھو، اور اپنے حصے کا وہ کام کر ڈالو جس کے لیے مالک نے آپ کو پیدا کیا ہے. مالک نے آپ کو اس دنیا میں خواہ مخواہ کے لیے نہیں بھیجا. واٹس ایپ یوز کرنے کے لیے، فیس بک دیکھنے کے لیے، ویڈیو پہ چیٹ کرنے کے لیے نہیں بھیجا. مالک نے آپ سے کوئی خاص کام لینا تھا، اس لیے آپ کو پیدا کیا ہے. تو اپنے حصے کا کام کر ڈالیے. اپنے حصے کی اس دنیا میں جاتے ہوئے کوئی شمع روشن کر جائیے. کوئی ایسا کام کر دیجیے کہ آپ کے جانے کے بعد لوگ آپ کو یاد کریں. تھینکس.